बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान की तारीख़ में, गिलगित बल्तिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा ये हुआ है कि विफाक में जिसकी हुकूमत थी उसको गिलगित बल्तिस्तान में शिकस्त हो गई हो। आज तक ये नहीं हुआ। जिसकी हुकूमत विफाक में होती थी, चाहे वो पीपल्स पार्टी है, चाहे वो नून लीग है, चाहे तहरीक इंसाफ है, उन्हीं को गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत मिल जाती थी, उन्हीं को लोग वोट डाल देते थे। अब हुआ यह है कि नून लीग को इबरतनाक शिकस्त हो गई है, जबकि विफाक में उनकी हुकूमत है। अब सरकारी तौर पर जो चीज़ नज़र आ रही है उसको तो जो मुत्तहिदा अपोजिशन इत्तेहाद है उन्होंने इलेक्शन नहीं सिलेक्शन करार दे दिया है। तहरीक इंसाफ वाले कह रहे हैं हम तो बहुत ज़्यादा लीड ले रहे थे। अच्छा, अब जो अभी सरकारी सतह पर पोजीशन सामने आई है अब तक, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। 24 कुल सीटें हैं और अंदाज़ा लगाइए कि 24 सीटें हैं और 4 लाख वोटर्स की तादाद है, यानी वोट जो डले हैं 4 लाख। ये कोई एक हल्का होता है यहाँ पाकिस्तान में MNA का, उसमें इस तरह से वोट डाल जाते हैं। तो पूरे गिलगित बल्तिस्तान में 4 लाख वोट डले, फिर भी इतना वक्त लग गया इलेक्शन के रिजल्ट्स आने में, और वो गैर हतमी गैर सरकारी ही चलता रहा काम। बहरहाल 10 पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मिली 24 में से नशिस्तें, और पीपल्स पार्टी कंफर्टेबली अब एक तरह से हुकूमत बनाने की पोजीशन में है। इसके अलावा जनाब 6 मिली हैं सीटें नून लीग को, और 3 मिल सकी हैं तहरीक इंसाफ को। 2 तहरीक इंसाफ के बराह रास्त कहें, जिनको तहरीक इंसाफ की बराह रास्त सपोर्ट थी, एक मजलिस वहदत मुस्लिमीन की। तो ये दोनों पार्टीज इकट्ठी हैं, सपोर्ट कर रही थी। तो 3 तहरीक इंसाफ के हिस्से में फिर भी आ गई हैं। बाकी जनाब 5 बची, उन पर आज़ाद लोग आ गए हैं। और आज़ाद यहाँ पर ज़ाहिर है कि तहरीक इंसाफ के 3 हैं, तो वो भी इस पोजीशन में नहीं है। नून लीग भी 6 पर है, तो 5 उनके साथ भी जाएंगे, उनके लिए मुश्किल होगी। तो 10 पीपल्स पार्टी के पास हैं। तो यही है कि जब तक रिजल्ट हैं पीपल्स पार्टी के साथ ये लोग चले जाएंगे, या इल्मसिजाद लोग, और मरात मिल जाती हैं, दीगर चीज़ें मिल जाती हैं, इंडिपेंडेंट यही काम करते हैं। तो पीपल्स पार्टी इस पोजीशन में आ गई है। अब आप देखिए पीपल्स पार्टी किस तरह से गेम कर रही है। वो गेन करती चली जा रही है। गालियाँ सिर्फ नून लीग के हिस्से में हैं, और पीपल्स पार्टी ने आईनी ओहदे भी रखे हुए हैं। फिर सिंध में गवर्नमेंट है, कहने को बलूचिस्तान में भी है, बलूचिस्तान के वज़ीर आला पीपल्स पार्टी को ज्वाइन कर चुके, तो वहाँ भी अपना बंदा लगा लिया जैसे कैसे भी। अच्छा, गवर्नर्स भी अपने लगाए हुए हैं, पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में। अब गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत भी बनवा रहे हैं, और आज़ाद कश्मीर में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ही वज़ीर आज़म हैं। अब आप देखिए किस तरह की गेम जरदारी साहब कर रहे हैं। और 28वीं तरमीम या इस डील के बदले वो गिलगित बल्तिस्तान और आने वाले दिनों में दोबारा से आज़ाद कश्मीर में, क्योंकि ये एक अंडरस्टैंडिंग चल रही थी नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान। अब पीपल्स पार्टी का आज़ाद कश्मीर में कुछ ही अरसा पहले वज़ीर आज़म बनवाया गया, अब इलेक्शंस आ रहे हैं अगले महीने, तो पीपल्स पार्टी का लग रहा है कि वहाँ भी हुकूमत बनवाने का इरादा है। तो बहरहाल बिलावल साहब बड़े खुश नज़र आ रहे होंगे कि जिस तरह उन्होंने कैंपेन चलाई, लेकिन मियाँ साहब के साथ बहुत बुरा हाथ हुआ है। और लगता यह है कि जिस तरह 2024 में उनको बुलाया गया था और पूरी कैंपेन चलाई गई, अब ये दूसरी दफ़ा है कि मियाँ साहब ने इलेक्शंस की कैंपेन खुद चलाई और इबरतनाक शिकस्त हो गई। गिलगित बल्तिस्तान में वो गए, एक दिन भी पूरा नहीं गुजारा, बस सरकारी जहाज़ पर गए, सरकारी जहाज़ पर आ गए, बस एक आध तकरीब चंद घंटे वहाँ गुजारे, 2-4 घंटे, और वापस आ गए। तो मियाँ साहब को ही एक तरह से टास्क दिया गया, मेन वही सबसे बड़ी लीडरशिप नून लीग की मियाँ नवाज शरीफ साहब थे, जो आए और शिकस्त लेकर चले गए, मुल्क से बाहर ही चले गए। उसके बाद यहाँ रुके ही नहीं। उनको भी अंदाज़ा हो गया था, शायद बात नहीं बनी, उनको भी चीज़ें पहुँच गई होंगी कि मामला तो 28वीं तरमीम पर पीपल्स पार्टी के साथ तय हो रहा है और उनकी गवर्नमेंट बनने जा रही है। लेकिन तारीख़ में जनाब ये लिखा जाएगा कि नून लीग पहली दफ़ा ऐसी पार्टी बनी जिसकी वफाक में हुकूमत थी और गिलगित बल्तिस्तान में ले सकी। वजह यह भी है ना कि उनकी जिस तरह GB में शिकस्त है, इस तरह तो जनरल इलेक्शन में भी शिकस्त थी, लेकिन यहाँ फॉर्म 47 चल गया और इनकी हुकूमत बना दी गई। वहाँ मैंडेट यहाँ नहीं था, GB में भी नहीं था। जिनका मैंडेट था उनको पहले ही पीछे कर दिया गया, कैंपेन नहीं करने दी गई, उनको बाकायदा मायूस किया गया कि आप जो मर्ज़ी कर लें, आपकी तो बात बननी नहीं है। ये सब कुछ जनाब होता रहा है। तो फिर यही कुछ होना था जो हमारे सामने नज़र आया है। अच्छा जी, अब आप ये देखिए एक और हुकूमत के लिए मुश्किल ये है कि कौमी इक़्तिसादी कौंसिल का आज होना था इजलास, वो फिर मुलतवी हो गया, पहले ही नहीं हो सका। और इसमें होता यह है कि बजट से पहले तमाम वज़रा आला ने आना होता है, चारों वज़रा आला इसमें आते हैं, कौमी इक़्तिसादी कौंसिल का इजलास होता है, और फिर आइंदा आने वाले साल के बारे में, माली साल के बारे में बजट की मंजूरी होती है, कौमी तरक्की बजट की, कि जी ये सबको एलोकेट किया जाएगा, इस तरह से होगा। अब ज़ाहिर है चारों सुबह उस पर एग्री करेंगे और विफाक भी उसमें शामिल होगा, फिर बात आगे बनेगी। यहाँ भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खड़ी हो गई है और
پیپلز پارٹی اور حکومت کے درمیان معاملہ طے نہیں ہو سکے. ابھی تک اطلاعات یہ ہیں کہ 1700 ارب روپیہ وفاقی حکومت مانگ رہی ہے کہ جی صوبے کٹ کر کے ہمیں دیں, اور بات کہیں 1200 ارب پہ آ کے رکی. اب شاید پیپلز پارٹی اس پہ بھی تیار نہیں ہو رہی. لیکن مسئلہ تو یہ ہے کہ اتنا پیسہ 1200 ارب روپیہ یہ اس کے لگ بھگ آگے پیچھے تو پچھلے 2 سال سے حکومت اکٹھا بھی نہیں کر پا رہی. ایف بی آر کے اعداد و شمار کے مطابق جو ٹارگٹ سیٹ کرتے ہیں اس سے 800 ارب 1000 ارب 1200 ارب کم ہی اکٹھا ہو رہا ہے. تو اگر یہ پیسے وفاق رکھ بھی لیتا ہے تو کیا تب بھی وہ اپنا ٹارگٹ اچیو کر سکیں گے؟ یہ بھی ایک مسئلہ ہے, یہ بھی ایک سوال ہے. تو بہرحال جناب, اب بڑی خبر یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب ان حالات کو دیکھ رہے ہیں اور ڈر رہے ہیں کہ اگر اسی طرح حالات رہے, عوامی مینڈیٹ نہیں ہوگا تو پھر جس کو مرضی حکومت دے دی جائے, جس کو مرضی آگے کر دیا جائے. اس صورت میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آگے بھی بنا دی جائے. بھائی دیکھیے نا, سندھ میں, بلوچستان میں آلریڈی, گل بلتستان میں بھی ان کو دے دیا, آزاد کشمیر بھی ہے, پھر رہ گیا باقی پنجاب اور خیبر پختونخوا. تو پھر اسی طرح سے کام چلانا ہے تو کیا پتہ پیپلز پارٹی کو ذرا آزما لیا جائے, چونکہ جو جتنا کمزور ہوگا عوامی مینڈیٹ کے لحاظ سے اس کو مینیپولیٹ کرنا اتنا آسان ہوگا. نون لیگ بھی تابع داری کر رہی ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی بھی اس کے لیے کچھ نہ کچھ حد تک تیار نظر آ رہی ہے. تو گیو اینڈ ٹیک ہو رہا ہے نا کہ اچھا آزاد کشمیر مل جائے, گلگت بلتستان مل جائے, جی فلاں مل جائے, ٹھیک ہے ہم یہ کر لیتے ہیں. تو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں دیکھیں کیسی گیم کی ہے زرداری صاحب نے, نہروں کے معاملے پر بھی انہوں نے گیم کی, اور اب نون لیگ کے ساتھ گیم کر کے کس طرح وہ آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں کہ ہمیں اقتدار بس چاہیے, باقی چیزیں ہم سے منواتے رہو. آج کی دوسری بڑی خبر ہے, ایران کی طرف سے اسرائیل پر بہت بڑا حملہ کیا گیا ہے. اور نہ صرف یہ کہ یہ ایک بڑا حملہ ایران کی طرف سے کیا گیا کیونکہ مسلسل اسرائیل لبنان کو نشانہ بنا رہا تھا اور بار بار یہ کہا جا رہا تھا ایران کی طرف سے کہ یہ سیز فائر کی خلاف ورزی ہے. تو اب ہوا یہ کہ ایران نے لبنان کے دارالحکومت بیروت پر حملوں کے جواب میں اسرائیل پر میزائل داغے ہیں. دلچسپ صورتحال اس لیے ہے کہ پہلی دفعہ شاید یہ ہوا ہے کہ ٹرمپ نے اعلان کر دیا ہے, باقاعدہ اعلان کر دیا ہے کہ اب ہم اسرائیل کے پیچھے لگ کے ایران پر حملہ نہیں کریں گے. نیتن یاہو سے, اسرائیل کے وزیر اعظم سے بات ہوئی ہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی, اور امریکی صدر نے اسرائیل کے وزیر اعظم کو یہ کہہ دیا, نیتن یاہو کو, کہ جی اگر آپ نے اب اٹیک کرنا ہے ایران پر تو تم اکیلے ہو, ہم نہیں تمہارے ساتھ شامل ہوں گے, ہم اس میں نہیں آئیں گے. اب ٹرمپ کیوں پیچھے ہٹ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں جی حل ہی کوئی نہیں ہے, اس کے علاوہ سیز فائر اور معاہدے کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. کیونکہ میری تو حالیہ دنوں میں خود امریکہ میں رہنے والے ایک پاکستانی نژاد امریکن سے بات ہوئی, انہوں نے بتایا کہ یہاں مہنگائی سے لوگ تنگ آ گئے ہیں, اور خاص طور پر پیٹرول کی قیمتیں, جس کو وہاں گیس کہتے ہیں, اس کی قیمتوں سے. اور ظاہر ہے جب پیٹرول کی قیمت بڑھے گی, جس طرح ہم یہاں دیکھتے ہیں پیٹرول گیس کی قیمت بڑھتی ہے تو ہر چیز کی قیمت بڑھ جاتی ہے, تو وہاں لوگ بہت پریشان ہیں. تو ٹرمپ کو بھی اندازہ ہو رہا ہے آگے مڈ ٹرم ہے نومبر میں, اس کا ایک الگ پریشر ہے. ابھی دیکھیے قرارداد منظور ہو گئی ہے جہاں پر ٹرمپ سے جنگ کا اختیار لینے کی بات ہوئی ہے کہ جی, تو یہ چوتھی دفعہ یہ کوشش ہوئی اور ریپبلکنز ٹوٹ گئے, ٹرمپ کی پارٹی کے بندے ٹوٹ کر ڈیموکریٹس کی طرف جا کر انہوں نے ووٹ ڈال دیا. تو ٹرمپ اب کہہ رہے ہیں بھائی میں تو نہیں بیچ میں آ رہا, صاف کہہ دیا ہے اسرائیلی وزیر اعظم کو, تو تم نے اگر حملہ کیا تو تم خود دیکھ لو, اور کہا بھی ہے کہ حملہ نہ ہی کرو, تو اس لیے کہ تمہیں تو نقصان کچھ ہوا نہیں ہے, تم خود کہہ رہے ہو کہ فضا میں ہی ہم نے میزائل تباہ کر دیے, تو پھر آگے نہ بڑھو. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہوتا ہے, کیونکہ اس کے بعد پیٹرول کی قیمتیں مزید بڑھ گئی ہیں اور حالات پھر دوبارہ سے خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں. اب اسرائیل میں پریشانی ہے, سوشل میڈیا پر اسرائیل کے مختلف علاقوں میں آگ نظر آ رہی ہے, لگی ہوئی ہے. اسرائیل کے لیے پریشانی بڑھ رہی ہے کہ اچھا اب ٹرمپ بھی ساتھ چھوڑ رہے ہیں, کیونکہ یہ تو بات سامنے آئی کہ کئی امریکی صدور سے نیتن یاہو نے یہ کوشش کی کہ ایران پر اٹیک کروا لیا جائے, لیکن نہیں ہو سکا, اور ٹرمپ نے آخرکار یہ کام کر دیا. اب ٹرمپ پچھتا رہے ہیں, یہ معاملہ ہے. اور اب تو یہ خبر سامنے آ رہی ہے, چھپ نہیں پا رہی, کہ اسرائیل کو بھی بہت بھاری قیمت اٹھانی پڑ رہی ہے اس جنگ کی. امریکہ کے ساتھ ساتھ اسرائیل کو بہت بھاری قیمت اٹھانی پڑ رہی ہے. یہ ایسی نہیں ہے, یقیناً ایران کا نقصان ہو رہا ہے, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. ایران پر تو خیر پہلے بھی پابندیاں تھیں, تو یہ نہیں ہے کہ اسرائیل اور امریکہ میں سب چین ہی چین ہے. اسرائیل کی اکانومی بھی ہل کر رہ گئی ہوئی ہے, اور میں نے آپ کو بتایا کہ امریکہ میں تو مہنگائی کا طوفان آیا ہوا ہے, اس لیے ٹرمپ اب پیچھے ہٹ رہے ہیں اور نیتن یاہو کہہ رہے ہیں بھائی میں نہیں آ رہا. اللہ حافظ.